अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू अरबिक स्टडी ग्रुप ऑफ इंडिया। तो आज हमारा जो लेसन अदब अंदलुसी पे चल रहा है, सीरीज चल रही है, उसमें हम बात करेंगे इब्न हज़्म अल अंदलुसी के ताल्लुक़ से और इसी तरीके से शायर इब्न दर्राज अल क़स्तली के मुतालिक। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हम पहले इब्न दर्राज अल क़स्तली के मुताल्लिक़ गुफ्तगू करेंगे। तो इनके बारे में है इब्न दर्राज अल क़स्तली। इनकी पैदाइश कब हुई? 347 में, और इनकी वफ़ात 421 में हुई। 347 और 421, ठीक है। इसी तरीके से ईसवी सन के हिसाब से इनकी पैदाइश 958 में हुई और इनकी वफ़ात 1030 में। कातिबुन व शाइरुल हाजिब मंसूर, कातिब हैं, शायर हैं, ठीक है। मंसूर है जो मंसूर के शायर हैं, मंसूर के दरबार में शायरी की है इन्होंने। वलिद अबू अमर, इनका नाम याद रखना है, अबू अमर अहमद इब्न मोहम्मद, ये अहम है। अबू उमर अहमद इब्न मोहम्मद, ठीक है। इब्न दर्राज अल क़स्तली 347 में पैदा हुए कुर्तुबा में। ले उसरतिन उसूलहा मिन बरबर सनहाजा, ठीक है, कि एक ऐसे ख़ानदान से जिसकी असल क्या है? बरबर सनहाजा, बरबरीयुल असल समझे ऐसे, ठीक है, बरबरीयुल असल। कानत तस्कुन क़रियत क़स्तल दर्राज गरबल अंदलुस, ये जो कबीला है बरबर सनहाजा, ये कहाँ रहता था? क़स्तल दर्राज में, ठीक है, क़स्तल दर्राज में, जो कि अंदलुस के मगरिब में है। अनहु सालबी फ़ी यतीमत दहर, यतीमत दहर जो सालबी की किताब है, उसमें उन्होंने कहा कि हुआ बिस्सक़अल अंदलुस, ये अंदलुस में ऐसे ही हैं कल मुतनब्बी फ़ी शाम, जैसे शाम में मुतनब्बी हैं, ठीक है। इसी तरीके से इब्न हानी को भी मुतनब्बी कहा जाता है। इनके बारे में बस ये कौल याद रखें, ठीक है। औरदहु इब्न बस्साम अश-शंतरीनी फ़ी किताबिही अद-दख़ीला फ़ी महासिन अहल जज़ीरा, ये इनकी किताब है इब्न बस्साम की। तो इब्न बस्साम ने उस अपनी किताब में नमाज़िम रिसाली व शेर ही, इनके कुछ शेर और इनके कुछ रिसाले, ठीक है, यानी उन्होंने नस्र भी लिखा है, शेर भी लिखा है, वो जिक्र किया है। वल इब्न दर्राज दीवान शेर मतबूअन, ठीक है, इब्न दर्राज का एक दीवान शेर है, मतबू है, जो कि कितनी जल्दों में है आगे आएगा। तोफ़िया इब्न दर्राज अल क़स्तली, इब्न दर्राज अल क़स्तली की वफ़ात कब हुई? 421 में, 347 421, ये लिख लें, ठीक है। तो अभी जो मैंने बात कही आप ये लिख लें, ठीक है। इनकी पैदाइश कब हुई? ही बेकेम कोर्ट पोएट ऑफ अल मंसूर, यानी अल मंसूर का शायर उल बलात हो गए 992 में, ये डेट काफ़ी अहम है। वेयर ही वाज एडमिटेड ड्यू टू हिज, यानी इनकी शायरी, इनकी लियाकत को माना गया। हिज पोएट्री वाज डेडिकेटेड टू एक्सोल द मिलिट्री कैंपेन्स ऑफ अल मंसूर अगेंस्ट द क्रिश्चियन किंगडम, तो मसीही हुकूमतों के ख़िलाफ़ जो मंसूर ने जो कैंपेन्स हरकत चलाई थी उसके मुतालिक शायरी करना थी, ठीक है। यहाँ जो दिखाना मकसद है, आफ्टर द डेथ ऑफ अल मंसूर, मंसूर की डेथ के बाद ही कंटिन्यूड इन द सर्विस ऑफ अल मंसूर सन अब्द अल मलिक अल मुज़फ़्फ़र, ठीक है। उनके बेटे पहले मंसूर के साथ रहे, 992 में उनसे इश्तिक हुए, ठीक है। फिर उसके बाद किसके पास गए? अब्दुल मलिक अल मुज़फ़्फ़र के, हु ही कंपनीड इन हिज कैंपेन अगेंस्ट लियोन एंड कैटलोनिया, ठीक है, जहाँ अब्दुल मुज़फ़्फ़र के साथ ये रहे, अब्दुल मलिक अल मुज़फ़्फ़र के साथ लियोन और कैटलोनिया के ख़िलाफ़ जब कैंपेन हुई, ठीक है। हाउएवर इन 1008 ए सिविल वार ब्रोक आउट एंड ही वाज फोर्स्ड टू इमिग्रेट। 1008 में, 992 वहाँ याद रखना, 1008 में जब यहाँ पर घरेलू जंग छिड़ गई तो इनको हिजरत करना पड़ी, फर्स्ट टू क्वेटा। 1008 में ये क्वेटा गए, जहाँ इन्होंने हिजरत की, ठीक है। वहाँ मुंजिर वन, ठीक है, मुंजिर वन के साथ रहे। फिर उसके बाद जब मुंजिर वन की वफ़ात हुई और उसके बाद उनका बेटा आया याहया इब्न अल मुंजिर 1022 में, तो उनके भी साथ रहे, ठीक है। इब्न दर्राज कंटिन्यूड हिज सर्विस एज पोएट इन द कोर्ट अंटिल हिज डिपार्चर टू वेलेंशिया एंड देन टू डेनिया इन 1028, वियर ही डाइड इन 1030, ठीक है। तो 1030 में इनकी वफ़ात हुई। तो लगातार ये शायर उल बरात यानी दरबारी शायर रहे, यहाँ तक कि इन्हें जब वेलेंसिया गए और इसी तरह डेनिया गए 1028 में, तब शायरी छोड़ दी, दरबारी शायरी छोड़ दी, ठीक है। यहाँ मैं जो दिखाना चाहता हूँ, तरफ़म मिन रसाइली व नज़्मिही, रसाइल नज़म के अलावा नुक़िलत मिन दीवानिही, ठीक है, इनका एक दीवान भी नकल किया गया है इनसे, वो कितने में है? 2 जुज़ में है, ये चीज़ लिखना, 2 जुज़ में है। अन्नल मंसूर इब्न अबी आमिर, मंसूर जहाँ पहले 992 में जिसके साथ रहे थे, मंसूर इब्न अबी आमिर ने अमर हुआ युआरिद क़सीदत अबी नवास अल हकमी अल्लती मदहा बिल ख़तीब, की इनको हुक्म दिया इब्न दर्राज अल क़स्तली को कि वो कसीदा अबू नवास, जिसमें अबू नवास ने मदहा बिहा अल ख़तीब इब्न अब्दुल हमीद, जिसमें ख़तीब इब्न अब्दुल हमीद की तारीफ़ की है, जो साहिबुल खिराज थे मिस्र में, ठीक है, उनकी मदह की है। तो इब्न दर्राज अल क़स्तली को इब्न मंसूर ने हुक्म दिया कि तुम उनके कसीदे की
معارضت کرو، ٹھیک ہے۔ جو قصیدہ کیا ہے، جو قصیدہ ہم آگے دیکھتے ہیں، اس قصیدے کا جو مطلع ہے، اس میں قصیدے کا مطلب کیا ہے، وہ میسور ما یرجا لدیک عسیر، ٹھیک ہے، یعنی تم کافی خوشحال ہو، مطلب کافی اچھے دل ہو، کھلے دل ہو، فیاض ہو، تو تمہارے یہاں تو کسی پریشانی کو دیکھا نہیں جاتا ہے۔ تو اس کا کیسے انہوں نے جواب دیا، فعارضها بقصیدۃ بلیغۃ، ابن دراج القسطلی نے کیا من جملتها ایسے جواب دیا، وان بیوت العاجزین قبور، ٹھیک ہے، وان بیوت العاجزین قبور لتقبیل کف العامر سفیر، ٹھیک ہے، یہ والی بات کہی ہے۔ تو اگلی بات ہے ابولدہ، یہاں قسطل دراج میں ان کی وفات ہوئی، ٹھیک ہے، قرطبہ میں ہے جو کہ وقیل ان هذه البلدہ، جس وجہ سے میں اسرار لایا ہوں، منسوبۃ الی جدہ، کہ یہ جو بلدہ ہے یعنی جو شہر قسطل دراج، یہ ان کے جد، ان کے دادا کوئی قسطل یا اس طرح کا نام ہوگا، ان کی طرف منسوب ہے، ٹھیک ہے۔ بغل قسطلی فی الشعری، شعر میں کافی عمدہ شاعری کی نابغہ روزگار ہیں، یکتائے روزگار ہیں، حتی عد فی تلیاتی کے بارے شعراء، یہاں تک کہ بڑے شعراء کے جو پہلا دستہ ہے، یعنی بڑے شعراء میں سے سمجھے جاتے ہیں، الذین اثروا الادب الاندلسی، جنہوں نے ادب اندلسی کو متاثر کیا، قال عنہ الثعلبی، جو ہم نے پہلے پڑھا، ثعلبی نے ان کے بارے میں کہا، کان بسقی الاندلسی کالمتنبی وسقی الشامی، اس کو لکھ لیں، بالکل یاد کر لیں۔ قال عنہ ابن بسام، وہی بسام جو ان کی کتاب ہے، ٹھیک ہے، انہ کان لسان الجزیرہ شاعراً، وہ جزیرہ یعنی اندلس کے زبان تھے، شاعر تھے، واولا حین عدہ معاصروہ من شعرائها، ٹھیک ہے، وآخر حامل لوائها، اور ان کے جو ساتھ رہنے والے تھے، انہوں نے اس کو شعراء میں سے گردانا ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طریقے سے اس کا جھنڈا اٹھانے والوں میں سے آنکھیں، وہ بہجت ارضھا، اس زمین کی خوبصورتی تھے، وہ سمایا، اس کے آسمان کے، وہ اسوتوں کے کتابھا، اور اس کے کتاب یعنی رائٹرز اور آتھرز کے اسوہ تھے، وہ شعراء اور اس کے شعراء کے، ٹھیک ہے۔ تو عربی میں اسی کو مطلب دیکھ رہے ہیں، انہ کان لسان الجزیرہ شاعرا واولا حین عدہ معاصرہ من شعرائها وآخر حامل لوائها وبہجت ارضها وسمائها واسوة کتابها وشعرائها، ٹھیک ہے۔ یہ یہاں پر دیکھیں، کما شبہہ ابن العبار القضاعی، ابن العبار القضاعی نے ان کو متنبی کی طرح کہا ہے، فقال، انہوں نے کہا، ابن ہانی و ابو عامر ابن دراج القسطلی، ابن ہانی جن کو متنبی الغربی کہا جاتا ہے، اور ابن دراج القسطلی نظیران، یہ کیسے ہیں، حبیب یعنی ابو تمام کے، اور اسی طریقے سے متنبی کے نظیر ہیں، ٹھیک ہے۔ یعنی یہ جو قول ہے، یہ ان کے بارے میں عبد الواحد المراکشی نے، آپ لکھ لیں، عبد الواحد المراکشی نے کہا ہے۔ تو انہوں نے کہا، اوپر شعر تھے کچھ ان کے، ابو عمر ھذا من فحول الشعراء الاندلس، یہ ابو عمر جو ہیں یہ اندلس کے بڑے شعراء میں سے ہیں، اور بہت اچھا شاعری کی ہے انہوں نے۔ وکنت انا فی ایام شبیبتی، کون؟ عبد الواحد المراکشی، لکھ لیں، عبد الواحد المراکشی، کنت انا فی ایام شبیبتی مولعا بشعرہ کثیر الدراست لہ، ان کی اپنی جوانی میں ان کی شاعری کا دیوانہ تھا اور بہت زیادہ پڑھتا تھا۔ ثم یذکر له بیتین قال انہ ارتجل ما وهب، اور اس کے بعد کچھ شاعری کی جو کہ انہوں نے مطلب فی البدی ہی پڑھے تھے، ٹھیک ہے۔ قل الحمیدی عن احد ادباء الاندلس، ٹھیک ہے، حمیدی نقل کرتے ہیں کہ کسی اندلس کے کسی ادیب نے کہا، لو قلت انہ لم یکن بالاندلس اشعار من ابن دراج لما بعد، اگر میں کہوں کہ لم یکن بالاندلس اشعار من ابن دراج، کہ ابن دراج سے بڑا شاعر کوئی اندلس میں نہیں ہے، تو میں کوئی غلط بات نہیں کی، میں نے بہت زیادہ دور کی بات یعنی بہت زیادہ مبالغہ نہیں کیا ہے۔ کس نے؟ حمیدی نے کسی اندلس ادیب کی بات نقل کی ہے آخر۔ اور اسی طرح دوسری بات یہ بھی کہی، لو لم یکن لنا من فحول الشعراء الا احمد بن دراج، اگر ہمارے بڑے شعراء میں سے صرف مطلب بڑے بڑے شعراء نہیں ہوتے اور صرف احمد بن دراج ہوتے، لما تاخر عن شعبی حبیب المتنبی، تو حبیب یعنی ابو تمام اور متنبی سے پیچھے نہ ہٹتے وہ ابن دراج۔ اما دکتور احمد امین فیقول، احمد امین کیا کہتے ہیں، والحق ان شعرہ یشبہ شعر المتنبی فی المظہر، حقیقت تو یہ ہے کہ ان کا شعر متنبی کے شعر کے جیسا ہے۔ دیکھیں تو ایک بار سے پھر سے دیکھ لیں، ابن دراج القسطلی 347 421 958 1030، احمد ابن محمد ابن العاص ابن دراج القسطلی الاندلسی ابو عمر، ٹھیک ہے، شاعر کاتب من اہل قسطلہ، ٹھیک ہے، منصور کے شاعر، کاتب الانشاء فی ایامہ ثالب۔ آج کے ہمارے جو دوسرے ہیں وہ بن حزم ہیں، ان کا پورا نام کیا ہے؟ ابو محمد علی بن احمد بن سعید، ان کا نام کیا ہے؟ علی بن احمد، ان کے باپ کا نام کیا ہے؟ احمد بن سعید بن حزم الاندلسی۔ حزم ان کے کون ہیں؟ علی ان کا نام ہے، احمد ابو کا نام ہے، سعید دادا کا نام ہے، حزم ان کے پردادا ہیں، ٹھیک ہے، دھیان رکھنا، قرطبی ہیں۔ تو 384 میں پیدائش، 456 میں وفات ہے، اس کو بھی لکھ لیں، 384 456، ان کی 347 421، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے 994 سے
64 युअद्द मिन अकबर उलमाइल अंदलुस व अकबर उलमाइल इस्लाम तसरीफ़न व तारीफ़न बाद तबरी, तबरी के बाद अंदलुस के बड़े उलमा में से और इसी तरीके से बहुत ज़्यादा तसनीफ़ व तालीफ़ वाले में से समझे जाते हैं। वलिद फ़ी मदीनत कुर्तबा, कुर्तबा में पैदा हुए। वकान युक़ल कुर्तबी इशारतन इला मौलिदिही व नशअतिही, और उनको कुर्तबी कहा जाता है क्यों? क्योंकि वहीं पैदा हुए, वहीं इनकी परवरिश हुए हैं। इमाम हाफिज़ फ़क़ीह ज़ाहिर, वो इमाम हैं, हाफिज़ हैं, फ़क़ीह ज़ाहिरी हैं। ज़ाहिरी एक मज़हब है, ठीक है, जहाँ पर सिर्फ ज़ाहिरी बातों को लिया जाता है। मुहिल मज़हब बाद ज़वाली फ़ी शर्क़, मज़हब ज़ाहिरी को अहया करने वाले हैं जबकि उसका ज़वाल हो चुका था मशरिक़ में। इनके बाप कौन है? अहमद इब्न हज़्म, ठीक है, अहमद इब्न सईद इब्न हज़्म, जैसे इनको अली इब्न हज़्म कहा जाता है इसी तरीके से अहमद इब्न हज़्म लिख दिया। कौन थे वो? काना अहद वज़राइल मंसूर, वो मंसूर के वज़रा थे। ये मंसूर कौन है? जहाँ भी हमने इब्न दर्राज के मुतालिक पढ़ा कि वहाँ पर वो शायरी करते थे, 992 में उनसे लगे थे, ठीक है। ये कौन है? हाकिम अंदलुस अल-क़वी, अंदलुस के ताकतवर हाकिम हैं। उद्द मिन अवाइल मन क़ाल बिकुर्वतिल अर्ज़, ये शुरुआती उन लोगों में से हैं जिन्होंने ज़मीन के गोल होने की बात कही है। अन्नहु क़ाम बेहयाइल मज़हब ज़ाहिरी बाद इख्तिवाई फ़ी शर्क़, वही बात जो पीछे गुजरी कि इन्होंने मज़हब ज़ाहिरी का, ज़ाहिरी मज़हब ज़ाहिरियत का एहया किया जबकि शर्क़ में उसका वो छुप चुका था। काना वज़ीरुन सियासियुन ले बनी उमैया, ये वज़ीरुन सियासी, वज़ीर भी थे बनी उमैया के, यानी ख़ुद इनके बाप भी थे और इसी तरीके से ये भी थे अली, ठीक है, अली इब्न हज़्म जिनकी बात हम चल रही है। सलक का तरीक़ा नब्ज़ तक़लीद व तहरीर इत्तिबा, ठीक है, व तहरीर इत्तिबा, इन्होंने तक़लीद को छोड़ दिया, ठीक है, इसी तरीके से इत्तिबा का तरीका अपनाया। क़ामत अलैहि जमाअत मिनल मालिका व शुरिदा अन वतनिही, इनके ख़िलाफ़ महाज कायम किया मालिकिया की जमात ने और इनको इनके वतन से, आगे तफसील आएगी, इनके वतन से इनको भगा दिया गया, ठीक है। अली इब्न हज़्म अल-अंदलुसी इमाम अल-बहर, समंदर हैं, ठीक है, ज़ुल्फ़ुनून वल मआरिफ़, युकना अबू मोहम्मद, इनकी कुनियत क्या है? अबू मोहम्मद। तो उफ़िया बिक़रियत मिंतलीशम, इसकी भी एक कहानी है, क़रियत मिंतलीशम जो अंदलुस का एक गांव है, वहाँ इनकी वफ़ात हुई। यहाँ पर इनकी किताबें दी हुई हैं, अल-मुहल्ला बिल आसार, अत-तक़रीब लिहद्दिल मंतिक़ वल मदख़ल इलैहि बिल अल्फ़ाज़ अल आमिया वल अमसिलतिल फ़िक़हिया, जैसे ऊपर पढ़ा ना, इनकी बहुत किताबें हैं, तो इतनी जितनी दी हुई हैं ये तो याद कर ही लें आप, ये कम है। जवामिअ उस-सीरा, रसाइल इब्न हज़्म, अन-नासिख़ वल मनसूख़, नुब्ज़तुल काफ़िया, अल-फ़स्ल फ़िल मिलल वल आवा वन निहल। इसी तरीके से एक किताब है अल-मिलल वन निहल, वो किसकी है, ठीक है, वो ज़रूर बताना। अल-मिलल वन निहल करचे सिलेबस में नहीं है। इसी तरीके से अल-अख़लाक़ व सियर फ़ी मुदावातिन नुफ़ूस, जवामिअ उस-सीरा है। जमहरतु अंसाबिल अरब है। अल-अहकाम फ़ी उसूलिल अहकाम है, अहम है। तौक़ुल हमामा है। मरातिबुल इज्मा है। हुज्जतुल वदा है, ठीक है। यहाँ इनकी ज़िंदगी के बारे में और कुछ जानते हैं। मुतकल्लिम हैं, अदीब हैं, शायर हैं, नस्साब यानी नस्ब बयान किया, मुतकल्लिम फ़िलासफ़र वाली चीज़ है। आलिम बिरिजालिल हदीस, जो हदीस के सनद वगैरह की बहस होती है वहाँ उनके इल्म रखते थे। व नाक़िदुन मुहल्लिलुन, इसी तरीके से नाक़िद हैं, एनालिस्ट हैं, मुहल्लिल हैं। बल वसफ़हुल बाअद बिल फ़ैलसूफ़, हाँ कि बाज़ लोगों ने इनको फ़िलासफ़र भी कहा है। कमा उद्द मिन अवाइल मन क़ाल बिकुर्वतिल अर्ज़, जो बात हो चुकी है इनके बारे में है। आशा हयातहु उला फ़ी सोहबत अख़ी, ये अपनी शुरुआती अय्याम कहाँ गुज़ारे? अपने बड़े भाई अबू बकर के साथ। अल्लज़ी काना यकबरुहु बिख़म्से सनवात, जिनसे वो इनसे 5 साल बड़े थे। फ़ी क़स्र अबी, कहाँ रहते थे ये? अपने बाप के महल में। इनके बाप कौन थे? अहद वज़राइल मंसूर इब्न अबी आमिर, जो कि मंसूर इब्न अबी आमिर के वज़रा में से थे, मिनिस्टर्स में से थे। इससे पहले हमने पढ़ा इसी तरीके से मंसूर के बेटे मुज़फ़्फ़र के, इससे पहले हमने पढ़ा कि इब्न दर्राज अल-क़स्री जो है मंसूर के दरबार में ही, और इसी तरीके से अब्दुल मलिक मुज़फ़्फ़र के दरबार में भी शायरी करते थे। वकानत तरबियतुहु फ़ी तिलकल फ़तरा अला ऐद जवारिल क़स्र, इस वक्त इब्न हज़्म, अली इब्न हज़्म इनका नाम है, अहमद इब्न हज़्म इनके बाप का नाम है। इनकी तरबियत जो महल की लौंडियाँ होती थी उनके हाथों होती थी। अल्लज़ी काना मुक़ामन फ़ी शार, जो महल कहाँ था? ठीक है, आखिर मिन अन्नहर अस्सग़ीर अला दरबिल मुत्तसिल बिक़स्र ज़हरा, जो एक दरिया के किनारे था, ठीक। वल मुलासिक लिदारिल मंसूर इब्न अबी आम, और इनका घर क्या है? मंसूर इब्न अबी आमिर के घर से मिला हुआ था। तो इसी से कहते हैं कि इनके बाप कितने बड़े मिनिस्टर थे कि जो मंसूर के घर के बराबर में इनका घर मिला हुआ था। फिर यहाँ देखें, काना इब्न हज़्म क़द ख़रज मिन वस्त उसरतिन अरफ़त इस्लाम मुंज़ जद्दिही अला यज़ीद इब्न अबी सुफ़ियान, यानी ये बताना चाह रहे हैं कि ऐसे घर से निकले जहाँ इस्लाम पहले से ही जाना पहचाना था। कब से? यज़ीद इब्न अबी सुफ़ियान जो उनके जद्द आला हैं। वकाना खल्फ़ अव्वल मन दखल अंदलुस, इनके ख़ानदान में खल्फ़ वो पहले हैं जो अंदलुस आए, उनके ख़ानदान से। फ़ी सोबत अमीर अब्दुर्रहमान अद-दाखिल, अब्दुर्रहमान दाखिल के साथ। वकाना मुक़ामतन फ़ी लबला, जो कहाँ रहे? लबला में रहे, ठीक है। वकाना मक़ामुहु फ़ी लबला, जो लबला में रहे। व मिन ज़ालिका नअरिफ़ अन्न मक़र्र हाज़िल उसरा कानत शाम बाद मुशारकत यज़ीद अस्ल हाज़िल उसरा फ़िल फ़ुतूहात अल-इस्लामिय्या बिहा, तो पहले ये कहाँ रहे थे? शाम में।
ٹھیک ہے، پہلے شام میں رہتے تھے. ولما خرج عبد الرحمن الی الاندلس، جب عبد الرحمن اندلس آئے، خرج معه خلف ابن معدان، تو خلف ابن معدان یہاں ان کے ساتھ. اسی طرح قد بدأت هذه الاسرہ، یہ خاندان، ان کا خاندان کافی پاورفل تھا. تحتل مکانہ الرفیع، اپنا بلند مقام حاصل کرنے لگا. کواحدۃ من قرائم العلائد بالاندلس، اندلس میں جو بڑے بڑے خاندان تھے ان کی طرف فی عہد الحکم المستنصر، مستنصر کے عہد خلافت میں. ونجحت فی امتلاک قریۃ باسرها هي من طریل الشام، جہاں ان کی وفات ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو ایک گاؤں انہوں نے اپنے گود لے لیا، یہ گاؤں کے یہ مالک ہو گئے. ٹھیک ہے، ولا يعلم هل خلف ابن معدان هو الذي تملكها، لیکن یہ پتہ نہیں ہے کہ خلف ابن معدان جو سب سے پہلے اندلس آئے انہوں نے اس کی جائیداد ملکیت حاصل کی، ام ابناہ یا اس کے بیٹے من بعد ہی. ٹھیک ہے، ان کے باپ کے بارے میں ہے. کان علی احمد بن سعید، احمد بن سعید کے ایک مجلس سے یحضر العلماء والشعراء، جہاں علماء شعراء آتے تھے، جیسے ابو عمرو بن حبرون وخلف بن رضا. وکان له باع طویل فی الشعر، کافی اچھی شاعری کرتے تھے. ومشارکۃ قویہ فی البلاغہ، بلاغت بھی اچھی جانتے تھے. والادب، ادب بھی. حتی انه لا يتعجب ممن يلحن فی مخاطبۃ او يجيء بلفظۃ قلق فی مکاتبۃ. ٹھیک ہے، یعنی یہ شاعری کرتے تھے، ادب کا بھی کافی شوق تھا. اسی طرح آگے آئے گا کہ فقہ کا بھی شوق تھا، جس کا ان کے بچے پر اثر پڑا. یہ لکھا ہے نا، وقت کان لہذا اثرہ علی ولدہ ابن حزم فی تمکنہ من اللغۃ والشعر واہتمام بہا. علی ابن حزم کون ہے؟ علی ابن حزم ان کے بیٹے، جس کا ان کے بیٹے پر لغت میں، شعر میں اور اس سے دلچسپی میں کافی اثر پڑا. یہ ابن حزم کے بارے میں، یعنی علی ابن حزم جو ہمارے سلیبس میں ان کے بارے میں ہے. علی ابن حزم ولی الوزارۃ للمرتضی، ٹھیک ہے، مرتضی کے منسٹری حاصل کی بلنسیا میں. ولما حزم وقع ابن حزم فی الاسر، جب مرتضی کی شکست ہوئی تو ابن حزم کو قید کر لیا گیا. ٹھیک ہے، وکانہ ذالک فی اواخر سنۃ 409 کی بات ہے یہ. ثم اطلق سراحہ من الاسر، پھر ان کو آزاد کر دیا گیا. فعاد الی قرطبہ، تو یہ واپس آ گئے. ٹھیک ہے، بلنسیا میں وہاں منسٹر بنے، وہیں ان کو قید ہوئی. اسی طریقے سے ولی الوزارۃ لصدیقہ عبد الرحمن المستظہر، اسی طریقے سے کس کے منسٹر بنے؟ تین بار منسٹر بنے عبد الرحمن المستظہر کے 412 میں. ٹھیک ہے، ولم یبق فی ھذا المنصب اکثر من شہر و نصف، 1.5 مہینے سے زیادہ یہاں نہیں رہے. فقط قتل مستظہر فی ذی الحجہ من سنۃ نفسہا، اسی سال مستظہر کو قتل کر دیا گیا. وسجن ابن حزم ثم فی عنہ، پھر ابن حزم کو قید کر دیا گیا، پھر ان کو چھوڑ دیا گیا. ٹھیک ہے، پھر اگلی بات ہے تیسری بار منسٹر بنے. آپ ڈیٹ لکھتے رہیے گا، 412، اس سے پہلے 410 تھی شاید، یہاں 418 ہے. تولی الوزارۃ ایام ہشام المعتد، ہشام المعتد کے ایام میں پھر منسٹری حاصل ہوئی ہے. فیما بین سنت 418 422، یعنی یہاں پر کچھ منسٹری ان کو مل گئی. ٹھیک ہے، 4 سال تک، 418 سے 422 تک. اگلی بات ہے مجتہد مطلق و امام حافظ، مجتہد مطلق ہیں، امام حافظ ہیں. ٹھیک ہے، یعنی مجتہد مطلق مطلب کہ کسی کی تقلید کے حساب سے مجتہد نہیں ہے. کانا شافعی الفقہ، شافعی تھے، یہ اہم ہے. ٹھیک ہے، فانتقل منہ الى الظاہرہ، پھر ظاہریت میں چلے گئے. وافق العقیدۃ السلفیہ، سلفی عقیدے کے موافق ہوئے کئی چیزوں میں، جیسے توحید الاسماء صفات. وخالفہم فی خیر، حالانکہ دوسروں مخالفت بھی. کانا ابن القیم شدید تتبع لآثار وکتب ابن حزم، ابن قیم ان کی کتابوں کے اور ان کے جو مؤلفات ہیں ان کے کافی اتباع کرنے والے تھے. وکان یصفہ بمنجنیق العرب او بمنجنیق الغرب. ٹھیک ہے، ابن قیم ان کو عرب کا منجنیق یا غرب کا، یعنی اندلس کا منجنیق کہتے تھے. وکانت الناس تضرب المثل فی لسان ابن حزم، لوگ تو ابن حزم کی زبان کے بارے میں مثال دیا کرتے تھے. کیسے؟ فقیل عنہ، تو ان سے کہا گیا سیف الحجاج، یعنی حجاج کی تلوار ہو لسان ابن حزم، اور ابن حزم کی زبان، دونوں بھائی ہیں، شقیقان، دونوں بھائی، یعنی بہت تیز چلتی ہیں اور بہت سخت ہیں. ٹھیک ہے، یہ کیوں تھی؟ فلقد کان ابن حزم بسی یبسط لسانہ فی علماء الامہ وخاصۃ خلال مناظرات مع المالکیہ فی الاندلس، یہ اپنی زبان کو خوب یوز کرتے تھے، استعمال کرتے تھے جبکہ مالکیہ سے ان کا مناظرہ ہوتا تھا. 64 میں ان کی وفات ہوئی. ٹھیک ہے، ان کی کتابوں کو جلا دیا گیا، ان کے مال کو ضبط کر لیا گیا. ولما فعلوا ذلک بکتبہ تعلم کثیرا، جب ان کی کتابوں کو جلا دیا گیا تو ان کو کافی تکلیف ہوئی. وقال وقد حرقت مؤلفات، اور انہوں نے کہا جبکہ ان کی کتابوں کو جلا دیا گیا، ان تحرقوا القرطاس لا تحرقوا تضمنه القرطاس بل هو فی صدری، اگر تم لوگ میری کتابوں کو یا کاپیوں کو جلا دو گے تو وہ چیز نہیں جلا پاؤ گے جو میرے سینے میں ہے اور جس کو وہ کاپیاں شامل تھیں، یعنی جو علم ان کاپیوں میں لکھا ہوا تھا وہ میرے سینے میں ہے. تو آپ کا اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، کمنٹ کریں ضرور. اور ابھی تک آپ نے ہمارے پیڈ ٹیلی گرام چینل کو جوائن نہیں کیا ہے، جہاں ہم ڈیلی 50 کوشچن شیئر کرتے ہیں، اسی طریقے سے ویکلی موک ٹیسٹ شیئر کرتے ہیں عربک سے، تو ضرور جوائن کریں. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا.